अस्सलाम वालेकुम, नज़र चांद आपके साथ अमेरिका से राब्ते में। यहाँ 15 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर है, हल्की हल्की हवा चल रही है। वेरी ब्यूटीफुल डे और इंशाल्लाह आज भी वॉक होगी। कल एक अकल के अंधे शख्स ने कहा, लिखा कि सर कॉस्मिक डांस पढ़ा कहते हैं, इसे साइंटिफिकली प्रूव करें। और दलो तुम अपने अल्लाह को साइंटिफिकली प्रूव करो, अपने मज़ाहब को साइंटिफिकली प्रूव करो, अपने आदम एंड ईव की साइंटिफिकली लाज रख लो। तो मैंने कहा चलो डीप सीक से भी पूछ लेते हैं इस लौड़े को मुकम्मल जवाब देने के लिए। उसने कहा कि साइंटिफिकली इसे ऑर्बिट में, सेलेस्टियल बॉडीज़ ऑर्बिट में मूवमेंट करती है, तो वो डांस उसको कहा जाता है। बिकॉज सर्कुलर मूवमेंट्स हैं, सारी पूरी यूनिवर्स में हो रही हैं, पूरी गैलेक्सी में हो रही हैं। जैसे हरकत में बरकत है, मैंने कल कहा था, एक लफ्ज़ है, ठीक है जी। तो उन्होंने कहा जी कि यस साइंटिफिकली दैट इज़ अ डांस डिक्लेयर्ड बाय द स्पिरिचुअलिस्ट, द पोइट्स, ठीक है जी, ऑर्बिट्स में जो हो रहा है। और यिन एंड यांग चाइनीज़ फ़लसफ़ा जो है, और इंडियन फ़लसफ़ा जो है कि साइक्लिक मूवमेंट्स हैं, हमारी एग्जिस्टेंस की साइक्लिक मूवमेंट्स हैं, दे ओपन अप एंड दे क्लोज अप, ठीक है ना जी। और उसमें ये वर्लिंग दरवेशेस का स्पेशली डांस, सच्चल सरमस्त में जो धमाल मचाते हैं, टू गेट द बेस्ट फ्रीक्वेंसी, टू गेट दैट वाइब्रेशन, ठीक है ना जी, वो इज़ अ कॉस्मिक डांस जिसको मैं कहता हूँ। ये सारी दुनिया एक रक्स में है। अगर ये मूवमेंट ख़त्म हो जाती है तो फिर तो ये बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा, फिर तो मतलब आप मर जाएंगे, स्टैटिक हो जाएगी। अब मसला क्या है आप लोगों के साथ, आपने इस डांस को रोका अपनी मर्ज़ी के मुताबिक और उसको डाइसेक्ट करके रास्ते में रोक के एक स्टेटस को क्रिएट किया, उसमें तकलीद, कंडीशनिंग और इन सारी चीज़ों से कंट्रोल करने की ह्यूमंस को कोशिश की। मज़ाहिब ने भी यही काम किया, डिक्टेटर्स ने भी यही काम किया, फ़ौजों ने भी यही काम किया, बादशाहों ने, कॉलोनियल मास्टर्स ने, सब ने, इवन ये जाली पीरों ने, ठीक है। जो सही दरवेश या सही स्कॉलर्स या मेरे जैसे लोग रहे हैं, वो इस डांस में रहे हैं, बी इन द फ्लो और बी अ फ्लो। बल्कि डॉक्टर रूमी साहब बहुत अच्छा लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहे होते हैं कि चौहान साहब बी इन द फ्लो भी नहीं, बी अ फ्लो। रूमी ने कहा था आप ही फ्लो हैं, उस डांस का हिस्सा है। और जो मैंने कहा था कल, किसी खोते को शायद समझ लगी कि नहीं, यू आर एक्चुअली एन ओशन इन अ ड्रॉप, नॉट अ ड्रॉप इन एन ओशन। जनाब साहब, you are ocean in a drop, पूरा ocean connected। basically cosmic dance is connectivity है। अच्छा आप मुझे बताएं क्या साइंटिफिकली कनेक्टिविटी प्रूव नहीं है? ओके टेल मी, वो लौड़े से जिसने तुम ये कमेंट किया था कि साइंटिफिकली प्रूव नहीं हो रहा है, वो लौड़े से जवाब देना दल्ले, ठीक है ना। कनेक्टिविटी है ना, इंटरकनेक्टेड है ना, हम सारे, पूरी कायनात एक रक्स में है, इंटरकनेक्टेड है सारी, उसको कहते हैं कॉस्मिक डांस। ये भेजे में आपका एडम एंड ईव प्रूव नहीं हो रहा है साइंटिफिकली, आपका अल्लाह ताला साइंटिफिकली प्रूव नहीं हो रहा है, आपके मज़ाहिब साइंटिफिकली। आज ही किसी ने कहा हुआ था ये जी अबू बकर और ग्रुप जो है इन्होंने इस्लाम को तबाह बर्बाद किया, वो इस्लाम जो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया था वो ख़त्म हो गया था। बाबा आप मज़ाहिब में कंसोलेशन ले रहे हैं, एस्केप है, जैसे तबलीगी जमात वालों का एस्केप है। लाखों लोग इकट्ठे हो जाते हैं उधर, अरबों खरबों कमा के, चोरियां करके, इस्तेसाल करके, उसको छुपाने के लिए ये तबलीगी मिशंस जौन से हैं ना, और ये मस्जिदें और ये सारा कुछ, $1 मिलियन इस छोटी सी मस्जिद ने इकट्ठा कर लिया। अंदाज़ा लगाएं, पेटे से पेट निकाले हुए आ जाएं जी, आ जाएं। एक काम नहीं चैरिटी का करना। बहुत सारे चर्चेज हैं, फोर्ड्स में, न्यू जर्सी में, एडिसन वगैरह में, जहाँ पेंट्रीज हैं, फूड पेंट्रीज हैं। मजाल है इनकी एक मस्जिद कोई फूड पेंट्री रखी हो। आजकल ये चीज़ें महंगी हो गए हैं, सौदा वगैरह, तो लोग कुत्तों उन चीज़ों पे पैसे लगाओ,
کارڈ دو ادھر مسجد کے قریب جو رہتے ہیں لوگ یا دور غریب مسلمان جو رہتے ہیں. اس سے مجھے یاد آیا ڈاکٹر رومی صاحب کو کچھ لوگوں نے کانٹیکٹ کیا. ڈاکٹر رومی صاحب اگر آپ ڈپریشن میں ہیں, اگر آپ مینٹل انگزائٹی میں ہیں, میں کہتا ہوں اس وقت دنیا کا بہترین معالج ڈاکٹر رومی ہے جو بغیر سائیکوٹک ڈرگس کے اینڈ ان اے اسپرچول وے آپ کا علاج کر. ہی از این ٹاپ MBBS ڈاکٹر, لائسنسڈ ایز اے سائیکیٹرسٹ ان UK. He is a spiritualist, he is a psychiatrist, he is a Scientologist. وہ ہربرٹ والا نہیں. And he believes in scientific way of probing things. And we have reached there. دیکھیں آپ تو خود کہتے ہیں کہ آئنسٹائن وغیرہ فیل ہو گئے to get to that quantum thing, that metaphysical realm میں آپ نے خدا وغیرہ بنائے ہوئے نا. میرا تو cosmic dance physical realm میں ہے, not in a metaphysical realm. Lord, try to understand. آپ نے تو انکانشیس مائنڈ میٹافزیکل میں آپ نے ایک تقلید کنڈیشننگ ٹھوک ٹھاک کے اس کو پیش پاش کر دیا ہے کنٹرول کرنے کے لیے. منیرہ مستری اپنی مرضی کی صورتیں پڑھتا ہے, ہر کوئی اپنی مرضی کی صورتیں گردان کے, اور آپ کو تونا لگائی رکھتا ہے اور آپ بڑے خوش ہیں اس تونے سے. جناب صاحب کمال ہے. ویسے میں بہت حیران ہوتا ہوں کئی دفعہ کہ لوگ آپ کیسی سادہ سی باتیں, سادہ سی زندگی ہے, یہ سائیکلز میں ہے. آپ یہ دائروں کا کھیل ہے. اشفاق احمد نے بھی ایک جگہ کہا تھا دائروں کا سفر ہے یہ, ٹھیک ہے. کوئی زاویہ کے کسی اس میں اس نے کہا تھا یہ دائروں کا سفر ہے. تو وہ کاسمک ڈانس ہے. اینٹی کلاک وائز ورلے درویشز گھومتے تھے, اور اسی طرح وہ جو اپنے ملنگ وغیرہ اور یہ سارے, ایون پپو سائیں جو شاہ جمال میں بچاتا تھا وہ ڈرم, بیچارہ فوت ہو گیا ہے, تو وہ گھومتا جب تک وہ کہتے میں اسٹیٹک نہیں کر سکتا, وائبریشنز کے اور تیز ہوتا جاتا تھا. ٹھیک ہے نا. یہ وہی دلو سائنس ہے جو تم لوگ موٹر سائیکل سرکس میں وہ موت کا کنویں میں موٹر سائیکل چلاتے ہو. انڈرسٹینڈ, یہ وہ والی سائنس ہے کتو. وہ موت کے کنویں میں موٹر سائیکل چلانے والی, یہ کاریں بھی سلطان گولڈن چلاتا تھا, یہ وہ والی دلو سائنس ہے. سمجھ آ گئی نا. کاسمک ڈانس ہے, سائنس ہے, اس میں آپ رہ رہے ہیں اور آپ گھوم رہے ہیں اور آپ مستی میں ہیں, موجوں میں ہیں. یہ کھانا چانا نہیں, مادہ پرستی نہیں, ٹٹو پنا. الحمدللہ آج بلکہ میں نے لیٹ ہو گیا تھوڑا, آج میں نے 27 گھنٹے کا روزہ رکھا اور میرے 41 ہو گئے, 6 ہفتے ہو گئے, 42 اب میں نے 6 ویکس الحمدللہ. اتنی اچھی سے اتنی اچھی انرجی, لولی انڈیڈ. تو ڈاکٹر رومی صاحب کو اگر آپ نے رابطہ کرنا ہو, وہ فری دیکھتے ہیں لیکن وہ تھوڑے سے ٹائڈ اپ رہتے ہیں. وہ فری آن دا فون آپ کے ساتھ واٹس ایپ وغیرہ پہ کریں گے. آپ پہلے میرے سے انہوں نے کہا ہے کہ رابطہ کریں نظر چوہان سے, ویدر یو ریئلی ڈیزرو فار اے فری ٹریٹمنٹ ود ہم اور ناٹ, ادروائز ہی از شارٹ آف ٹائم. اور الٹیمیٹلی تو میں نے کہا میں اور ڈاکٹر رومی شاید پاناما 2 مہینے بعد یا کہیں اور اکٹھے ہو رہے ہیں فار آپ سب لوگوں کے فائدے کے لیے, آپ سب لوگوں کی ان مذاہب سے جان چھڑانے کے لیے, آپ سب لوگوں کی اس مادہ پرستی سے جان چھڑانے کے لیے, آپ کو سکون آرام دینے کے لیے, دنیا آپ کی جنت بنانے کے لیے. کل ایک لڑکی نے کہا سر وہ اپنا مریم نواز کو تو ادھر جنت مل گئی ہے, اگر ادھر ہی جنت دوزخ ہے, یہ انفیئر ہے. میں کہا وہ جنت ہے. آپ کامنٹس میں ضرور لکھنا کہ آپ کو جنت کا طارق جمیل نے یہ تصور دیا ہے جو نانی گشتی کر رہی ہے. از اٹ جنت؟ پیچسی پپڑی ڈوڈے ہر وقت مصیبتیں پی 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 پی, نہ کچھ بھی اپنے بس میں نہیں, نہ چوت اپنے بس میں, نہ مما اپنے بس میں, نہ منہ نہ موری, بلو موری کی طرح. اور ادھر بڑی اچھی تحریک چل گئی ہے, دریا بچاؤ تحریک. ایک وہ پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹ کو تھر میں عمر کوٹ سارے سپورٹ کر رہے ہیں, ملا فضل بھی, جی ڈی اے بھی, اور اس نے سلوگن ہی رکھا ہوا ہے دریا بچاؤ تحریک. یہ زرداری کو بھی سندھ میں لے جائے گی. مجھے لگتا ہے سندھ بھی انڈیپینڈنٹ ہو جائے گا اس چکر میں. یہ موج کریں گانڈا اور زرداری جپیاں ڈال ڈال کے
टट्टे से फटे आपस में। बदमाशी है, गुंडागर्दी है, मादा परस्ती की आप लोगों ने सरेंडर कर दिया हुआ है। मादा परस्ती की वजह से आप लोगों ने सरेंडर कर दिया हुआ है। कल तक के लिए इजाज़त, अल्लाह ने